अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लाहौर प्लस मीडिया। नजर डालते हैं आज की न्यूज पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपके साथ एडवोकेट उमेरा बेग। आज जो बार का तनाज़ा टॉपिक है वकला की तकसीम और तहसील कोर्ट्स और बार की तकसीम के बारे में हम बात करेंगे। हमारे साथ ऐसी शख्सियत मौजूद है जो लाहौर बार एसोसिएशन के ओहदेदार रहे हैं। इन्होंने ना सिर्फ बार की खिदमत की है बल्कि बहुत से मसाइल को हल किया। जी, आज उनकी पहचान बार में एक ऐसे लीडर की हैसियत से है जो नाम है इत्तेमाद का। सूफ़ी अतीक अहमद खान, साबका लाइब्रेरी सेक्रेटरी लाहौर बार एसोसिएशन। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। जी सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, आप सुनाएं ठीक है? जी सर, मेरा आपसे क्वेश्चन है, क्या बार की तकसीम होनी चाहिए? आपकी ज़ाती राय क्या है? बार की तकसीम तो कोई भी नहीं चाहता, लेकिन अगर ज़ाती राय देखा जाए तो जिस तरह अभी तहसील मॉडल टाउन का जो नोटिफिकेशन हुआ है वो, क्योंकि अगर मेरे घर देखा जाए तो मेरा ग्रीन टाउन में घर है, उस हिसाब से तो मुझे वो बहुत करीब पड़ेगी, मेरे लिए तो बेनिफिशियल है। लेकिन ज़ाती मफादात को हमने वकला की जो एक इत्तेहाद है और जो सांझी हमारी एक स्ट्रगल है, अगर उसके लिए देखा जाए तो फिर ये हमारे लिए नुकसानदेह है तकसीम। वो इसलिए नुकसानदेह है कि जहाँ पर ये शिफ्ट किया जा रहा है वहाँ पर एक बिलाशुबा उन्होंने बिल्डिंग तो तामीर कर दी है, लेकिन कोई जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस तरह का नहीं बनाया कि जहाँ वकला के लिए चैम्बर्स हों या कोई सिटिंग प्लेस हो, और ना ही कोई पार्किंग का कोई इंतज़ाम है इतना बेहतरीन। तो ये अदालतें वहाँ पर शफल करना, ये बिलाशुबा जो है वो हमें तकसीम करने के मुतरादिफ है। सर, अगर बार की तकसीम होती है तो वकला को किन मसाइल का सामना करना पड़ेगा? उनको कौन सी मुश्किलात पेश आएंगी? एलोब्रेट कीजिएगा। सबसे पहले तो जो मुश्किल है वो ये है कि हम तकसीम हो जाएंगे। जिस तरह यहाँ पर अब सब जानते हैं, इदारे भी जानते हैं कि हर वक्त जो है ऐवान अदल में 400-500 वकील हर टाइम मौजूद होता है, ठीक है। जब यही तकसीम हो जाएगी, बार जो हैं वो पाजियाँ रायविंड चली जाए या तहसील मॉडल टाउन में चली जाए, तो फिर ये ज़ाहिर है इतना जो रश है यहाँ से वो कम हो जाएगा, तो फिर वकला की स्ट्रेंथ पे तो ज़ाहिर है वो फ़र्क पड़ेगा। इसके अलावा कई ऐसे मामलात होते हैं कि जिसमें हमने एज आ प्रेशर ग्रुप इस्तेमाल होना होता है, या हमने गवर्नमेंट से कोई मुतालबात मनवाने होते हैं, तो जब हम इकट्ठे ही नहीं होंगे हमारी स्ट्रेंथ कम पड़ जाएगी, तो ज़ाहिर है फिर आइंदा के जो हमारे मुतालबात होंगे वो इस तरह नहीं माने जाएंगे जिस तरह पहले से गवर्नमेंट या चीफ जस्टिस वगैरह मानते आए हैं। सूफ़ी साहब, आपकी राय के मुताबिक क्या अदालतें एक जगह पर मुंतकिल नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती हैं और होनी भी चाहिए, और ये मुतालबा तो कई अरसे से हम खुद भी करते आ रहे हैं कि जो जैसे यहाँ पर ऐवान अदल के इर्द गिर्द औकाफ की बिल्डिंगें हैं, ये बिल्कुल साथ PMG है, ये बिल्कुल खाली पड़ा होता है, सिर्फ वो एक ऑफिस इस्तेमाल हो रहा है। फिर बिल्कुल सामने टाउन हॉल है, वो तकरीबन सारा खाली होता है। उसके साथ ही नासिर बारगाह है, यहाँ पर जो है वो एक अच्छा बड़ा जुडिशल कॉम्प्लेक्स बनाया जा सकता है। तो जगह तो बहुत है लेकिन नीयत नहीं है। जैसे एंटी टेररिज्म कोर्ट है, नैब कोर्ट है, फ़ये कोर्ट्स हैं, ये बहुत दूर रखी हुई हैं, वकला को बहुत ट्रैवल करना पड़ता है। तो उसका तहसील कोर्ट भी इसी तरह से अगर बनती है तो वकला को बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है। तो उनके कोर्ट में वकला को कौन से मसाइल पेश हो जाएंगे अगर तहसील कोर्ट्स बनती हैं? तो सबसे पहले जो मसला है वो तो ट्रैवलिंग का है, जी। ठीक है ना, कि जो जब हम गाड़ी अपनी लेकर यहाँ से लाहौर शहर जैसे में जहाँ इतनी ट्रैफिक होती है मामूल में, तो फिर तो हम एक ही तहसील में जाने जोगे रह जाएंगे। सारा दिन में जो है वो फिर एक ही जगह का काम कर सकेंगे, और इसके साथ साथ हम सिर्फ जो है वो पहले तो वकील जहनी तौर पे थकता है, अब मेंटली तौर के साथ साथ हम जिस्मानी तौर पे भी थकेंगे। फिर हमारे अखराजात जो हैं वो उसमें जो है वो इजाफ़ा हो जाएगा। इसके अलावा कोर्ट्स जो हैं वो क्योंकि जब दूर होंगी तो वहाँ पर उस तरह जैसे अभी हमें रिलीफ मिल जाता है हमारी स्ट्रेंथ की वजह से, वो फिर जो जज हैं वो फिर अपनी फिरौनियत दिखाएंगे। तो ये जैसे स्पेशल कोर्ट्स में आप देख रहे हैं, PST वगैरह में देख लें, तो वहाँ यही होता है कि जहाँ वो देखते हैं कि यहाँ सिर्फ वकील अपनी केस की समाअत के लिए आया, तो इसको जो है वो कहते हैं जी बैठ जो ना, इज़्ज़त देते हैं उस तरह जिस तरह यहाँ मिलती है। तो ये काफ़ी फ़र्क पड़ेगा इन चीज़ों में। मींस के एक से ज़ायद केसेस भी अगर एक वकील के लगे होंगे तो उसमें भी उसको दुश्वारी का सामना करना पड़ेगा।
اچھا یہ بتائیے گا صوفی صاحب، یہ جو پچھلا ٹینیور گزرا ہے اس میں بھی یہ بار کی تقسیم کا معاملہ جو ہے ہائی لائٹ ہوا تھا، پھر اس نوٹیفیکیشن کو اور اس معاملے کو آپ نے اور آپ کی کیبنٹ نے کیسے سولو کیا؟ جب یہ نوٹیفیکیشن لاسٹ ایئر ہوا تھا تو ہماری کیبنٹ تھی، تو ہمارا جو کمانڈر تھے اور سیکٹری صاحبان تھے وہ الحمدللہ ذرا دلیر قسم کے لوگ تھے، اور بلا شبہ اس سال کی کیبنٹ بھی ہے، لیکن اس طرح سے ابھی تک ہم نے دلیری کا مظاہرہ دیکھا نہیں۔ تو ہم نے چیف جسٹس سے 2 ٹوک بات کی تھی کہ بھئی یہ نوٹیفیکیشن کیونکہ وکلا کی تقسیم ہے، ہم نے پہلے وکلا کی رائے لی، جنرل ہاؤسز بلائے، اس کے بعد میں جب ایک رائے وکلا کی آ گئی پھر ہم اس کے اوپر ہم نے اس کی ایگزیکیوشن فل ٹھوک بجا کے کروائی۔ تو آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ جب چیف جسٹس نے مطالبہ ہمارا نہیں مانا تو پھر ہم نے تالہ بندی کے ساتھ ہڑتال کی، اور وہ ہڑتال اللہ کا شکر ہے کہ اتنی کامیاب ہوئی کہ پھر چیف جسٹس کو جو ہے وہ اپنے گھٹنے ٹیکنے پڑے تھے اور نوٹیفیکیشن واپس لینا پڑا تھا۔ صوفی صاحب، آپ کی باتوں سے جو میں نے اندازہ لگایا ہے وہ یہ ہے، آپ یہ وکلا کے جو مسائل ہیں وہ بعد کا مسئلہ ہے، آپ یہ ٹائٹل نہیں کھونا چاہتے کہ لاہور بار ایسوسی ایشن ایشیا کی سب سے بڑی بار ہے۔ اس کے بارے میں الیبریٹ کریں، اگر تحصیل کورٹس بنتی ہیں تو کیا یہ اعزاز لاہور بار ایسوسی ایشن کا ڈسمس ہو جائے گا؟ بالکل ڈسمس ہو جائے گا، کیونکہ وہ پھر جب تحصیل بار الگ ہو جائیں گی ان کی ووٹنگ الگ ہو جائے گی۔ یہ جو لاہور بار ایسوسی ایشن سب سے بڑی کہلاتی ہے، یہ ووٹرز کی وجہ سے، جو اس کی ممبرشپ ہے اس کی وجہ سے کہلاتی ہے۔ تو جب تحصیل بارز الگ ہو جائیں گی، ان کے ممبرشپ الگ ہو جائے گی، ان کی ساری ووٹنگ الگ ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو جب ووٹنگ الگ ہوگی تو ظاہر ہے وہ ممبر صرف اپنی تحصیل متعلقہ تحصیل کے رہ جائیں گے، ڈسٹرکٹ بار کے نہیں ہوں گے۔ تو ڈسٹرکٹ بار بلا شبہ جب اس کی اسٹرینتھ کم ہوگی تو جو ایز اسٹرینتھ جو ہے ہم ایشیا میں سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ وہ اسٹرینتھ ختم ہونے کے بعد کیا وکلا کی ڈگنیٹی میں بھی فرق آئے گا؟ بالکل ہر جگہ آئے گا فرق۔ جب ڈگنیٹی آپ دیکھیں نا، ہم تقسیم ہو گئے تو پھر نہ پولیس والے ہماری بات مانیں گے، نہ کوئی ادارہ مانے گا، اور ججز تو پہلے ہی وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی ہمارے پاس کوئی ایسا موقع آ جائے کہ ہم وکیل کو ذلیل کریں، وہ اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ اور خاص طور پہ جو ہماری اسٹرینتھ ہے، یہ عام عوام کو بھی پتہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا وہ ایک، اگر کسی وکیل دوست کو مسئلہ ہوتا ہے، وکیل بھائی کے ساتھ کوئی پریشانی پیش آتی ہے تو ہم ایک، جس طرح وہ کہتے ہیں کہ شہد کی مکھیوں کی طرح اکٹھے ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ پھر وہ اسٹرینتھ جو ہے نا ہماری وہ کمزور ہو جائے گی۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ لاہور بار ایسوسی ایشن جو ہے یہ ایشیا کی سب سے بڑی بار ہے، تو کیا آپ اب کی جو کیبنٹ ہے، اب کی جو شیروں کی بار ہے، اس کو آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے یا اسٹریٹجی گائیڈ کرنا چاہیں گے کہ وہ کس طرح سے اس اسٹرائک کو فلفل کریں اور اپنے مطالبات منوا سکیں؟ دیکھیں جی، اسٹریٹجی جو ہے وہ تو ممبران نے دینی ہوتی ہے، اور اس کا سب سے آسان حل ہوتا ہے کہ جنرل ہاؤس بلایا جائے اور اس میں اسٹریٹجی لے لی جائے۔ جب ممبران آپ کو ایک اسٹریٹجی دے دیں تو پھر اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے۔ پھر یہ جو ہے نا اس میں کسی بھی طرح کی کوئی ہومیوپیتھک چیز نہیں ہونی چاہیے کہ بھئی ہم دیکھ رہے ہیں، مذاکرات کر رہے ہیں، چل رہے ہیں، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، اچھے ماحول میں ہو رہے ہیں کہ اچھے میں نہیں ہو رہے، تو یہ صرف لالی پاپس ہوتی ہیں۔ جب ایک 2 ٹوک موقف آپ کو جنرل ہاؤس نے دے دیا، پھر آپ کو بھی جو ہے نا اس کے اوپر پوری اسٹرینتھ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ ہم نے اسی طرح کیا تھا، ہمارے کوئی نٹ پیج زیادہ نہیں ہے۔ ہمیں جب جنرل ہاؤس نے ایک دے دیا ہمیں کہ بھی آپ اس کو تقسیم نہ ہونے دیں، ہم نے پھر اس کے اوپر پوری طرح پہرا دیا۔ جی بہت شکریہ آپ کا صوفی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور وکلا کے مسائل کو بھی ہائی لائٹ کیا، اور یہ بھی بتایا کہ بار کی تقسیم ہو جائے گی، وکلا کی تقسیم ہو جائے گی تحصیل کورٹس کے بننے سے، بلکہ ہمیں بارز کو ایک جگہ پہ ٹرانسفر کرنا چاہیے، کورٹس کو ایک جگہ پہ لے کر آنا چاہیے تاکہ ہم ایک رہیں، اور ہماری ڈگنیٹی، ہمارا جو روب اور دبدبہ ہے، اور جس طرح سے ہم اپنا کوئی بھی لیگل مطالبہ منوانا چاہتے ہیں، جب آئین کی بالادستی ہوتی ہے یا وکلا کے ساتھ کوئی مسائل درپیش ہوتے ہیں یا ہماری بار ایسوسی ایشنز کو وکلا کی ضرورت ہوتی ہے، تو سب ایک ہوتے ہیں۔ وکلا اتحاد زندہ باد، اور لاہور بار ایسوسی ایشن کو شیروں کی بار اور ایشیا کی سب سے بڑی بار ہونے کا اعزاز ہے۔ ہم اس اعزاز کو نہیں کھونا چاہتے، جس کی وجہ سے ہم وقتی فوائد کو نہیں دیکھ رہے اور تحصیل کورٹ کا قیام نہیں چاہتے۔ جی تھینک یو۔